आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम वसल्लम। नाज़रीन मोहतरम, अहमद नसीर एक मरतबा फिर से एक लंबे अरसे के बाद आपकी खिदमत में हाजिर है। लंबा अरसा इसलिए कह रहा हूँ कि चूँकि हर रोज़ हाजिर होने वाला जब 3, 4, 5, 6 छुट्टियों के बाद या गैप्स के बाद आए तो एक लंबा अरसा हो जाता है। मैं तबीयत नासाज रही, बीमार रहा, बस आपकी दुआओं ने फिर से आपके बीच में ला खड़ा कर दिया और अल्लाह के करम से मैं एक मरतबा फिर से आले रसूल का ज़िक्र करने के लिए आपकी खिदमत में हाजिर हो गया हूँ। 25 मुहर्रमुल हराम ये याद दिलाता है जनाब सैयद सज्जाद इमाम ज़ैनुल आबिदीन की। इमाम ज़ैनुल आबिदीन जनाब इमाम अली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के वो फ़र्जंद हैं जो कर्ब बला में मौजूद थे और इन्होंने जो जो होता रहा वो अपनी आँखों से देखते रहे। इमाम ज़ैनुल आबिदीन चूँकि तारीख़ बतलाती है कि इमाम ज़ैनुल आबिदीन बीमार थे। शहादत इमाम ज़ैनुल आबिदीन, शहादत सैयदुल साजिदीन। नाज़रीन मोहतरम, इनका नाम अली था, इनकी कुनियत अबू मोहम्मद, अबुल कासिम और अबुल हसन थी। इनके अलक़ाबात जो थे वो सैयदुल साजिदीन, आबिद बीमार, आबिद, साजिद और जनाब ज़ैनुल आबिदीन के नाम से मशहूर हुए। और जब भी इनको इमाम ज़ैनुल आबिदीन के नाम से जाना जाता है और इनको ज़ैनुल आबिदीन कहा जाता है, इनको सैयदुल साजिदीन कहा जाता है। इमाम ज़ैनुल आबिदीन के वालिद का नाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, इनकी अम्मी का नाम जनाब बीबी शहरबानो अलैहिस्सलाम। हमको करबला की तारीख़ बतलाई गई इमाम ज़ैनुल आबिदीन की जानिब से। हमको करबला की तारीख़ बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की जानिब से बतलाई गई। 10 मुहर्रम आई, जनाब कासिम की लाश के टुकड़े कर दिए गए। अली असगर को प्यासा शहीद कर दिया गया। अली असगर की हलकूम में जो तीर मारे गए हुरमला की जानिब से, हुरमला बदबख्त की जानिब से अली असगर को भी शहीद कर दिया गया। कासिम की लाश के भी टुकड़े हो गए, जनाब कासिम अलैहिस्सलाम की नाश के टुकड़े हो गए। जनाब अली अकबर के बरछी लग गई, जनाब अब्बास के बाजू काट दिए गए और जनाब इमाम अली मकाम, जनाब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के जिस्म अथर पर 13 ज़ख्म लगाए गए। सब कुछ हो गया। शाम गरीबा आ गई, बीवियों की चादरों को छीन लिया गया, खैमों को आग लगा दी गई, सब कुछ हो गया। इस घराने को लूट लिया गया, फसले नबी को काट दिया गया, नबी की आल को काट दिया गया, नबी की आल को रुलाया गया, नबी की आल को प्यासा शहीद कर दिया गया। सब कुछ हो गया, जुल्म किया गया और ऐसे ऐसे तीर मारे गए। आले रसूल के घर के बच्चों को वो तीर मारे गए जो तीर अहले अरब ने जानवरों को मारने के लिए मना कर रखा था। ऐसे ऐसे तीर मारे गए। लेकिन जब सब कुछ होता चला गया और होता रहा तो जनाब इमाम ज़ैनुल आबिदीन उन बीबियों में आखिरी मर्द बच गए थे। उन 72 में ये आखिरी मर्द थे जिनको इमाम ज़ैनुल आबिदीन के नाम से जाना जाता है। ये इमाम अली मकाम के फ़र्जंद थे। अब नाज़रीन मोहतरम, जब यजीदी लश्कर ने ये कहा कि इनको कैद में ले जाया जाएगा तो जब आले रसूल को कैदी बना दिया गया, जो कैदियों को रिहा किया करते थे अब उनको कैदी बना दिया गया, जो कैदियों को छोड़ दिया करते थे, गुलामों को आज़ाद कर दिया करते थे, अब उनको कैदी बनाया गया। अब तारीख बताती है कि 2 साल और 6 माह तक यजीद ने इनको अपनी कैद में रखा। 2 साल और 6 माह तक यजीद लाइन ने आले रसूल को अपनी कैद में रखा। लेकिन कैदी और मुबल्लिग में आपको मैं फ़र्क बताता चलूँ। कैदी वो होता है जो शर्तें मान कर रिहा हो जाए, उसको कैदी कहते हैं। और मुबल्लिग नाज़रीन मोहतरम उसको कहते हैं जो शर्तें मनवा कर रिहा हो। और 2 साल 6 माह के बाद जब यजीद की फ़ौज में बगावत फैल गई तो ये जाने के लिए तैयार नहीं थे, क्योंकि ये कैदी नहीं थे, ये मुबल्लिग थे। ये शर्तें अपनी शर्तों को मनवा कर रिहा हुए। बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा उस वक्त की, चूँकि इमाम ज़ैनुल आबिदीन खुद फरमाते हैं कि थोड़ा सा हिस्सा मेरी फूफी ने इमामत का ले लिया था, थोड़ा सा हिस्सा। तो अब 2 साल 6 माह
तलक ये कैद रहे और फिर शर्तें मनवा कर रिहा हुए। लेकिन यजीद को 2 साल और 6 माह नींद नहीं आई। ये बड़ी बात आपको बतला रहा है। वो अपने बिस्तर पर माही बे आग की तरह तड़पता रहा कि आखिर ये क्या हो गया। अजीब सी बेचैनी उसको लाहक हो गई और कुरंज की बीमारी ने उसको आन घेर लिया। ये आपको मैं इस वक्त बता रहा हूँ। लेकिन नाज़रीन मोहतरम, तारीख बताती है आले रसूल को कैद करके बाज़ार शाम में ले जाया गया तो बाज़ार शाम को सजाया जा रहा था कि माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह हमने बागियों को पकड़ लिया। चूँकि जो अली के बेटे कहलाते थे, जो मोहम्मद की बेटियाँ कहलाती थी, जो मोहम्मद के नवासे कहलाते थे और जो अली की बेटियाँ कहलाती थी, अब वो असीर शाम कहलाने लगे। अब उनको कैद कर लिया गया। 3 दिन तक उनको दरबार के बाहर खड़ा रखा गया, चूँकि यजीद लईन पलीद कुत्ते का ये कहना था कि दरबार को आले रसूल की कैद की खुशी में अभी सजाया जा रहा है, अभी सजावट मुकम्मल नहीं हुई। अल्लाह की लानत हो इस यजीद पलीद कुत्ते, इस हरामी पर अल्लाह की लानत हो। तो नाज़रीन मोहतरम, अब बतलाना ये मकसूद है कि जनाब ज़ैनुल आबिदीन ने जैसे ही खुतबा इरशाद फरमाया, दरबार यजीद में खलबली सी मच गई। माहिए बे आप की तरह लोग तड़पने लगे। दरबार में बगावत फैलने लगी कि ये तो अली की आवाज़ है। फिर बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा का खुतबा, तो फिर फैसला किया गया कि इनको कैद कर लिया जाए। जाहिर है फिर कैद में रखा गया। मदीना जाते हैं और इमाम ज़ैनुल आबिदीन अपने नाना जान की कब्र से यूँ लिपट कर सारा हाल बतलाते हैं। सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा अपने नाना जान को, जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सारा हाल बतलाती हैं। इमाम ज़ैनुल आबिदीन बतलाते हैं कि नाना जान आपके नवासे, उस नवासे जिसके आप होंठ चुमा करते थे, उनको ना छोड़ा गया, असगर को ना छोड़ा गया, मेरे भाई अकबर को ना छोड़ा गया, सुकैना चली गई, कासिम के टुकड़े कर दिए गए, अब्बास के बाजू काट दिए गए, किसी को नहीं छोड़ा गया। चादरें तक छीन ली गई, चादरें तक खींच ली गई, खैमों को आग लगा दी गई। सारे दुखड़े, सारे मसाइब जनाब इमाम ज़ैनुल आबिदीन अपने नाना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुनाते रहे। तारीख बताती है कि 33 साल इमाम ज़ैनुल आबिदीन अपनी आंखों से आंसू नहीं खून बहाते रहे, खून बहाते रहे 33 साल, आंसू नहीं। मैं फिर बता रहा हूँ, आंसू नहीं। इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने खून रोया, खून, आंसू ने। यजीद लाइन के एक सिपाही जो करबला में मौजूद था और करबला में इमाम ज़ैनुल आबिदीन और अहले बैत अतार पर जुल्म करने में बराबर का शरीक था, वो लाइन और कुत्ता। जब उस शख्स से एक गलती हो गई तो यजीद को गुस्सा आ गया और यजीद ने उसको कैद का हुक्म दे दिया। वो छुपने लगा, भागने लगा। आखिर भागता भागता उसको ये मालूम पड़ गया कि जब किसी को कुछ नज़र ना आए तो वो मदीना में जाकर छुप जाए। वो मदीना गया और जिस वक्त वो मदीना गया उस वक्त इमाम ज़ैनुल आबिदीन मदीना में मौजूद थे। इमाम ज़ैनुल आबिदीन सैयद साजिदीन, आबिद बीमार, सैयद सच्चा, वो उस वक्त मदीना में मौजूद थे। तो अब नाज़रीन मोहतरम, हुआ ये कि जब वो शख्स भागा भागा जिसने इमाम ज़ैनुल आबिदीन के अबाउ इजदाद यानी इमाम हुसैन की औलाद और जनाब अब्बास अलमदार के बच्चों को जनाब सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा के औनो मोहम्मद को जिस्मों को पामाल किया, उनकी नाशों को पामाल किया, वो शख्स जब यजीद से भागता भागता मदीने गया। अब नाज़रीन मोहतरम, बड़ी बात आपको बताने वाला हूँ कि जिस शख्स ने आले मोहम्मद के घर को काट दिया, जब उससे कोई गलती हो गई, यजीद से डरता डरता भागता भागता जब मदीने चला गया तो इमाम ज़ैनुल आबिदीन को खबर हुई। तो इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने अपने लोगों से कहा कि इसको पहले नहलाया जाए, इसको नए कपड़े दिए जाए, इसको खाना खिलाया जाए, इसको पानी पिलाया जाए, इसको अच्छे अच्छे ठंडे मशरूबात दिए जाए। जब उसके साथ ये रवैया अहले मदीना ने, इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने, मोहम्मद के बच्चों ने, मोहम्मद की आल ने ये रवैया किया और उसने देखा कि मेरे साथ ये रवैया किया जा रहा है, और फिर उसको अपना करबला का वक्त याद आया कि मैंने इनके अबाउ इजदाद के साथ क्या किया। मैंने इनका पानी छीन लिया, मैंने इनके बाजू काट दिए, मैंने इनकी अंगूठियाँ तक छीन ली, मैंने इनके माल तक को जब्त कर लिया, मैंने
کیا کچھ نہیں کیا آل رسول کے ساتھ، میں نے کیسا کیسا ظلم نہیں بپا کیا آل رسول پر، اور آج یہ حسین کے بچے میرے ساتھ کیسا سلوک کر رہے ہیں، شاید انہوں نے مجھ کو پہچانا نہیں۔ 3-4 دن گزرے، وہ ڈرنے لگا کہ اگر مجھ کو پہچان لیں گے تو یہ مجھ کو مار دیں گے، تو وہ کہنے لگا کہ اب مجھ کو اجازت دیجیے، میں یہاں سے جانا چاہتا ہوں۔ امام زین العابدین نے کہا کہ اپنے لوگوں سے کہا کہ اس کو زادی راہ دیا جائے، اس کو پیسے دیے جائیں، اس کو مال دیا جائے، اس کو اچھے کپڑے دیے جائیں، اس کو مشروبات دیے جائیں، تاکہ یہ سفر کرے گا اور یہ سفر میں اس کو کہیں پیاس نہ لگے، سفر میں کہیں یہ پیاس سے بلبلاتا نہ پھرے، اس کی جیب میں پیسے رکھے جائیں۔ وہ شخص انتہائی حیران ہوا، اور محمد کے احسان و تلے اس قدر وہ دبتا چلا جا رہا تھا کہ اس سے رہا نہ گیا، اور اس نے لوگوں سے کہا کہ میں امام زین العابدین حسین کے بیٹے سے ایک مرتبہ ملنا چاہتا ہوں جانے سے پہلے۔ لوگ امام زین العابدین کے پاس لے گئے تو وہ شخص کہنے لگا کہ اے امام زین العابدین سید الساجدین، اے امام علی مقام، مجھ کو شک گزرتا ہے کہ آپ نے شاید مجھ کو پہچانا نہیں، کیونکہ 40-45 سال گزر چکے ناظرین محترم۔ اور وہ شخص کہنے لگا کہ مجھ کو شک گزرتا ہے کہ آپ نے مجھ کو شاید پہچانا نہیں۔ امام زین العابدین پھر سے تاریخ نے دیکھا کہ امام زین العابدین کی آنکھوں سے خون بہنے لگا، اور امام زین العابدین نے رو کر فرمایا کہ میں تجھ کو کربلا میں بھی پہچان گیا تھا، میں تجھ کو آج بھی پہچان گیا ہوں، میں تجھ کو آج سے 45-50 برس پہلے بھی پہچان گیا تھا کربلا میں، جب تو میرے بابے کی انگلیوں کو کاٹ رہا تھا، اور میں تجھ کو آج بھی پہچان گیا۔ لیکن فرق صرف اتنا ہے کہ ہمیں ہمارے محمد نانا مصطفیٰ نے یہ سکھلایا کہ جب مدینہ میں کوئی مہمان آئے تو بھوکا نہ جائے، وہ پیاسا نہ جائے، الغرض کہ اس نے ہمارے آباء و اجداد اور ہمارے خاندان رسالت پر ظلم کیا ہو، لیکن یہ ہمارا کردار ہے۔ اس وقت وہ آپ کا کردار تھا، آج یہ ہمارا کردار ہے، آج یہ ہمارا کردار ہے۔ آپ لوگ اس وقت بھی ہار گئے، آپ کے منہ پر سب سے بڑا تماچا یہی ہے کہ آپ کے آباء و اجداد کا نام لینے والا کوئی نہیں ہے، یزید کا نام لینے والا کوئی نہیں ہے۔ اگر آپ اتنے یزید کے حامی ہیں تو اپنے بچوں کا نام یزید رکھ کے دکھائیں۔ آپ کے ہاں بیٹے کی ولادت تو نام یزید رکھیں، نہیں رکھیں گے حسین رکھیں گے، آپ حسین رکھیں گے، حسن رکھیں گے، زین رکھیں گے، زین العابدین رکھیں گے، عباس رکھیں گے، اصغر رکھیں گے، اکبر رکھیں گے، قاسم رکھیں گے۔ آپ نہیں رکھیں گے یزید، آپ نہیں رکھیں گے شمر، آپ نہیں رکھیں گے ابن سعد اور شمر ذی الجوشن، آپ نہیں رکھیں گے سنان بن انس، آپ نہیں رکھیں گے یہ نام۔ آپ حسین رکھیں گے، حسن رکھیں گے، قاسم رکھیں گے، عبداللہ رکھیں گے، محمد رکھیں گے، عباس رکھیں گے، اصغر رکھیں گے، اکبر رکھیں گے، آپ ہی نام رکھیں گے، کیونکہ آل نبی کا کام تھا، آل نبی ہی کر گئے۔ کوئی نہ لکھ سکا ادیب ایسی کتاب ریت پر، اور بنا حسین کے جینا بڑا ہی مشکل تھا۔ یہ سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کے دربار شام میں وہ الفاظ ہیں جو آپ تک پہنچا رہا ہوں کہ بنا حسین کے جینا بڑا ہی مشکل تھا۔ شدید کرب کا لمحہ وفا میں بیت گیا، اور اسی شرط پہ رہائی قبول ہے مجھ کو، اسے کہو کہ وہ لکھ دے حسین جیت گیا۔ بھائی یہ تو مبلغ تھے، شرطیں منوا کر رہا ہوئے، قیدی نہیں تھے شرطیں مان کر رہا ہونے والے، مبلغ تھے۔ شرطیں انتہائی ذمہ داری سے عرض کر رہا ہوں، انتہائی ذمہ داری سے، یہ مبلغ تھے، شرطیں اپنی شرطیں منوا کر رہا ہوئے۔ اور پھر آخر جناب امام زین العابدین چونکہ دشمنی علی سے تھی، امام زین العابدین کو زہر جو دیا گیا ولید بن عبد المالک کی طرف سے، چونکہ 40 سال کے بعد اللہ نے ان کو ایک بیٹا دیا جس کا نام انہوں نے زید رکھا۔ آج بھی زیدی سید موجود ہیں، زیدی سید آج بھی موجود ہے، سادات موجود ہے، زیدی سیدوں سادات موجود ہے، زیدی سید موجود ہے۔ 40 سال کے بعد چونکہ 33 سال تو یہ خون روتے رہے، کھانا دیکھتے تھے تو حسین کی، اپنے بابا حسین کی بھوک کو یاد کرتے تھے، پانی دیکھتے تھے تو اپنے بھائی اصغر کی پیاس کو یاد کرتے تھے، اور امام زین العابدین نے کربلا کے بعد جتنا بھی عرصہ گزارا کبھی ٹھنڈا پانی نہیں پیا، ٹھنڈا پانی کبھی نہیں پیا ناظرین محترم۔ اور پھر آخری 25 محرم 95 ہجری ولید ابن عبد المالک نے امام زین العابدین کو زہر دے کر شہید کر دیا، اور پھر امام باقر، چونکہ یہ امام زین العابدین کے فرزند ہیں، امام باقر نے جب امام
زین العابدین کو غسل دیا تو دیکھا کہ ان کی گردن پہ گوشت نہیں تھا، امام زین العابدین کی گردن پہ گوشت نہیں تھا۔ تو جب لوگوں نے پوچھا کہ ان کی گردن کا گوشت کہاں گیا، تو پھر بتلایا کہ جب کربلا سے شام تک ان کو قیدی بنا کر بیڑیاں پہنا کر شام تک بازار شام تک لے جایا جا رہا تھا، تو امام زین العابدین کے گردن میں ایسا توق ڈالا گیا جس میں لوہے کی میخیں لگی ہوئی تھی۔ تاریخ ہم کو بتلاتے لوہے کی میخیں لگی ہوئی تھی، اس کی وجہ سے ان کا خون بہتا رہا، اور کربلا سے لے کر شام تک ان کا خون بہتا رہا۔ تو امام زین العابدین یہی وجہ ہے کہ خون روتے رہے۔ اور تاریخ ہم کو بتلاتے، چونکہ اہل تشیع مکتبہ فکر کی جانب سے مجھ کو سنا جاتا ہے، اہل تشیع مکتبہ فکر کے جو ہمارے بھائی ہیں وہ ہم کو بتلاتے ہیں اور ان کی تاریخ ہم کو بتلاتے ہیں، چونکہ بہار الانوار اگر آپ پڑھیں یا دیگر کتابوں کا مطالعہ کریں تو ہم کو پتہ چلتا ہے کہ حیدرآباد دکن میں آج بھی، یعنی انڈیا کے شہر حیدرآباد دکن میں آج بھی وہ توق کا ایک حصہ موجود ہے جو امام زین العابدین کے گلے میں لٹکایا گیا تھا، اور جو امام زین العابدین کو بیڑیاں پہنائی گئی تھی اور جو توق پہنایا گیا تھا وہ انڈیا کے شہر حیدرآباد دکن میں وہ توق کا کچھ حصہ آج بھی موجود ہے، اور جس شہر میں وہ موجود ہے اس کو دارالشفا کہا جاتا ہے۔ جناب امام زین العابدین کو بھی زہر دے کر ولید ابن عبد المالک کی جانب سے شہید کر دیا گیا۔ لعنت ہو ولید ابن عبد المالک پر جس نے اس محمد کے چراغ کو بجھا دیا۔ یہ وہ دردناک شہادت اور المناک شہادت کے پس پردہ عوامل اور حقائق تھے جو میں آپ کو سنا رہا تھا اور بتلا رہا تھا۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان احمد نصیر کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ اب آپ سے ملاقات ہوتی رہے گی۔ بس آپ دعا کیجیے کہ میری طبیعت چونکہ ابھی یعنی ناساز ہے تو انشاءاللہ طبیعت ٹھیک ہو جائے، انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی رہے گی۔ اپنے میزبان احمد نصیر کو اجازت دیجیے، اور آج کا پروگرام اگر آپ کو پسند آیا ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کرنا نہ بھولیے گا تاکہ آپ ہماری آنے والی لیٹسٹ اپڈیٹ سے محظوظ ہو سکیں۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔